अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वकास खुर्शीद एडवोकेट द विनर्स इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म से मुखातब हूँ। जैसा कि आप में से कुछ दोस्त जानते हैं, हमारी कोशिश मुआशरे से मायूसी के खात्मे की होती है। हमारी कोशिश होती है कि हम यकीन दिला सकें कि आप बहुत कम्पिटेंट हैं, बहुत कीमती हैं, या आपके जो बच्चे हैं वो बहुत कम्पिटेंट हैं, बहुत आगे जा सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो उसका फ़ायदा आपको ये होता है कि आपके घरों से बेरोज़गारी का ख़ात्मा होता है। अगर घरों में खुशहाली है तो आपका घर खुशहाल, उसके बाद आपका मोहल्ला खुशहाल, फिर उसके बाद आपका देहात खुशहाल, और आपके घरों से, देहातों से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाते हैं। इसका इतना ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। और दूसरा ये कि वालिदैन की जो कोशिश होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। पता नहीं उन्होंने कैसे-कैसे फ़ीसें दी होती हैं। इन डिग्रियों का तब तक कोई फ़ायदा नहीं है, तब तक आपके पास स्टेटस नहीं है, चाहे आप पीएचडी कर जाएँ। देखें, मोस्टली जो जॉब है वो ग्रेजुएशन के क्वालिफ़िकेशन माँगी होती है, बीए माँगी होती है, लेकिन हम आगे मास्टर, हम आगे एमफिल करने चल पड़ते हैं। लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप अपना मुस्तकबिल सिक्योर करें। आज आपकी यकीन दहानी के लिए, आपको यकीन दिलाने के लिए कि बगैर रिश्वत और बगैर सिफारिश के जॉब हो सकती है। अलबत्ता तो हमारा जो माशरे में जो ट्रेंड बना हुआ है वो ये बना हुआ है, हम में से जो नाकाम हो जाता है वो हरगिज़ ये नहीं बताता कि मैंने मेहनत नहीं की थी। वो बताता है कि मेरे पास रिश्वत नहीं थी, या मेरे पास कोई सिफारिश नहीं थी, मेरी इस वजह से जॉब नहीं हुई, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। जो मेहनत करता है अल्लाह ताला कभी उसकी मेहनत को ज़ाया नहीं करता। हमारे साथ आज हमारे सब इंस्पेक्टर, हमारी अकेडमी से 4 बच्चों की सिलेक्शन हुई है। उनमें से साथ मौजूद है मुनज़्ज़ा नासिर, हसनैन वाजिद और दाऊद इसहाक, और हमारी चौथी बच्ची जो फ़ाइज़ा इस्माइल है, आज वो नहीं आ सकी। बहरहाल इनसे हम जानेंगे कि इनकी कैसे सिलेक्शन हुई और इन्होंने कैसे मेहनत की। आया कि इन्होंने कहीं कोई रिश्वत तो नहीं दी, या किसी से कोई सिफारिश वगैरह तो नहीं करवाई। तो हम इनसे एक-एक से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद हसनैन वाजिद, सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस, द विनर इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म से आप सबसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले मैं सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस सिलेक्ट हुआ हूँ। इसमें इदारे की, द विनर इंस्टीट्यूट और सर वकास खुर्शीद साहब की काविश का बहुत मशकूर हूँ मैं, कि उन्होंने मुझ पे बिलीव किया और मेरे अंदर ये एतमाद पैदा किया कि मैं कर सकता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं उस मुकाम पे खड़ा हूँ कि मैंने जिस मकसद के लिए इस इदारे को जो है वो ज्वाइन किया था, आज मैंने उस मकसद को हासिल कर लिया। उसके बाद मैं अपने वालिदैन का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे इस मुकाम तक पहुँचाया, और ख़ुसूसन मैं यहाँ पर अपने सर वकास खुर्शीद साहब का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने इस बात पे यकीन दिलाया कि दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप हासिल नहीं कर सकते। आप इस दुनिया में हर वो चीज़ हासिल कर सकते हैं जिसको आप हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आप मेहनत और पुख्ता अज़म के साथ उस चीज़ को हासिल करने में जुड़ जाएं। और उसके अलावा सर की जो इम्पोर्टेंट बात वो कहते हैं कि ज़िंदगी की चालाकी, सबसे बड़ी चालाकी ये है कि आपकी कोई चालाकी ना हो, आप अपने साथ मुखलिस हों और अपना काम पूरी ईमानदारी के साथ करें, और बाकी के जो नताइज हैं वो अल्लाह ताला की ज़ात पे छोड़ दें। और दूसरा, हमारे माशरे में सबसे जो एक आम बात है कि अगर आपने कोई भी गवर्नमेंट जॉब हासिल करनी है तो उसके लिए आपको रिश्वत या सिफारिश जैसी चीज़ों का सहारा लेना पड़ता है। तो मैंने ये जो जॉब हासिल की है, ये ना तो किसी सिफारिश से हासिल की है, ना किसी रिश्वत से हासिल की है, बल्कि इन तमाम चीज़ों से बालातर होकर सिर्फ और सिर्फ प्योरली मेरिट बेस्ड और अपनी मेहनत के बलबूते पे हासिल की है। और इस बात का यकीन मुझे तब हुआ कि मैं ये चीज़ें अपनी मेहनत के बलबूते पे हासिल कर सकता हूँ, कि जब मेरे साथ बैठने वाले मेरे कोलीग, मेरे साथी, जिन्होंने मेरिट पर अपनी अपनी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में सिलेक्शन करवाई, और विनर इंस्टीट्यूट ने उन सब की कामयाबी के अंदर अपना एक अहम रोल प्ले किया, तो तब मुझे भी इस बात का एहसास हुआ कि मैं भी इनमें शामिल हो सकता हूँ और पाकिस्तान के किसी डिपार्टमेंट के अंदर अपने आप को ऑफिसर के तौर पर जो है वो सर्व कर सकता हूँ। बहुत शुक्रिया। दाऊद इसहाक, सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस।
ونر انسٹیٹیوٹ کے پلیٹ فارم سے آپ سب سے مخاطب ہوں۔ سب سے پہلے میں الحمدللہ اس چیز کے لیے بڑا اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کامیابی عطا کی، اور اس کے بعد اپنے ادارے ونر انسٹیٹیوٹ خصوصی طور پر سروکاش خورشید کی کاوش کا کہ انہوں نے ہمیں ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جس کے اوپر ہم اپنی محنت کو اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر سکیں۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ ہمارے معاشرے میں یہ ایلیمنٹ اور یہ عنصر پایا جاتا ہے کہ پاکستان میں یا کسی بھی جگہ پہ ہم اگر گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہاں پہ بغیر سفارش یا رشوت کے گورنمنٹ جاب حاصل کرنا قدرے مشکل کام ہے۔ لیکن میں جب سے اس انسٹیٹیوٹ میں آیا ہوں اور یہاں پہ وکاس خورشید صاحب کی جو موٹیویشن ہے اور اس کے نتیجے میں روز بروز ہمیں اس چیز سے آگاہی ملتی گئی ہے کہ پاکستان میں گورنمنٹ جاب حاصل کرنا بغیر رشوت اور بغیر سفارش کے بھی ممکن ہے۔ اور اس چیز کا احساس ہمیں اس دن ہوا جب ہمارے ہی درمیان میں سے ہمارے ہی کچھ کلاس فیلو اچھی پوسٹوں پہ جو ہے وہ گورنمنٹ جاب حاصل کر چکے تھے، اور یہ جو یقین ہے وہ دن بہ دن پختہ ہوتا گیا، اور ہم اس چیز کے شاہد تھے کہ یہ چیز جو ہمارے درمیان میں سے ہمارے کلاس فیلو اگر سلیکٹ ہو سکتے ہیں تو ہم بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس تمام کے لیے میں ونر انسٹیٹیوٹ کا اور سر وقاص صاحب کا بےحد شکر گزار ہوں، اور میرا آپ سب کے لیے یہی میسیج ہے کہ آپ بھی اس چیز کے اوپر یقین رکھیں کہ بغیر رشوت اور بغیر سفارش کے بھی گورنمنٹ جاب ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ جی میرے دوستوں، میرے بھائیوں، آپ سب کو اس بات پر یقین تو ہوا ہوگا کہ بغیر رشوت اور بغیر سفارش کے جاب ہو سکتی ہے۔ ابھی ان بچوں کا مختصر سا میں نے انٹروڈکشن کروایا، آئندہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو ان بچوں کی میں جو سکسیس سٹوریز ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے، کیا کیا ڈیفیکلٹیز ان کو ہوئیں، کیسے کیسے انہوں نے اس مشن کو جاری رکھا، کیسے کیسے ان کے والدین کی سپورٹ ان کے ساتھ رہی، وہ بھی انشاءاللہ شیئر کریں گے۔ بس جو میرا مقصد تھا وہ یہی تھا کہ میں آپ کو یقین دلا سکوں کہ آپ بہت قیمتی ہیں اور بہت آگے جا سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ دیکھیں، ہمارے ہونے کا دوسروں کو فائدہ ہونا چاہیے۔ اگر ہم ایسے کرنا شروع کر دیں تو یقین کریں ہمارے ملک میں بھی خوشحالی آ سکتی ہے، اور ہمارے ادارے بھی کافی حد تک جو ہے نا، دیکھیں ہم عدالتوں میں جاتے ہیں، اگر ہم لڑائی جھگڑے ہمارے کم ہو جائیں تو ہم عدالتوں میں کم جانا شروع کر دیں، بہت سے مسئلے مسائل ہمارے گھروں میں حل ہونا شروع ہو جائیں۔ ہم جتنی توجہ سوسائٹی میں لڑنے کے اوپر یا ایک دوسرے کو پریشان کرنے پر لگاتے ہیں، اس سے کچھ چوتھائی حصہ یا آدھی توجہ اپنے بچوں پر لگا دیں کہ یہ بچے ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے۔ یا جتنی جو ہماری سو کالڈ سیاست ہے، حالانکہ سیاست تو ویسے بہت مہذب پیشہ ہے، خدمت کا نام ہے سیاست، لیکن ہمارے ہاں سیاست کے نام پر ڈرامے بازی ہوتی ہے۔ یہ سراسر جو ہے نا لوگوں کو مایوس کرنے کا ایک عمل ہے۔ بہرحال ہمیں جہاں جہاں بھی ہم ہیں، ہمیں اپنے طور پر اپنی کاوش اور اپنی کوشش جاری رکھنی چاہیے، کیونکہ ہماری تمام کوششوں کا جو صلہ ہے یہ اللہ تعالیٰ نے دینا ہے، نہ میں نے دینا ہے نہ کسی اور نے دینا ہے، اللہ تعالیٰ نے دینا ہے۔ جب ہم ایسی کوششیں ایسی کاوشیں کریں گے، یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کو ذہنی طور پر مطمئن رکھتا ہے، اور سب سے بڑی دولت اور سب سے بڑی جو آپ کی کہتے ہیں کہ رزق جو ہے، وہ رزق خالی پیسہ نہیں ہے، آپ کا مطمئن ہونا بہت بڑا رزق ہے۔ امید ہے کہ میری بات آپ کو سمجھ آئی ہوگی، کوشش کرتا ہوں زیادہ لمبا نہ ہو، اس لیے مختصر سا کیا ہے۔ السلام علیکم۔